बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जुमेरात के दिन ये 4 दुआएं लाजमी पढ़ा करें। इन दुआओं के पढ़ने से आपकी हर हाजत, हर ख्वाहिश और जायज़ मुरादें पूरी हो जाएंगी। तो आइए इन दुआओं को हमारे साथ पढ़ने की कोशिश करें और तवज्जो से सुनें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा अइन्नी अला तिलावतिल कुरआन व ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। अल्लाहुम्मा ला तदअू लना ज़ंबन इल्ला गफ़रतह वला हम्मन इल्ला फरजतह वला दीन इल्ला क़ज़ैतहु वला हाजतम मिन हवाइजिद दुनिया वल आखिरति इल्ला क़ज़ैतहा या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तुनजीना बिहा मिन जमीइल अहवालि वल आफात व तक़ज़ी लना बिहा जमीअल हाजात व तुतहिरुना बिहा मिन जमीइस सय्यिआत व तरफ़उना बिहा इंदक अअलद दरजात व तुबल्लिगुना बिहा अक़सल गायाति मिन जमीइल खैरात फिल हयाति व बअदल ममात। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहिल अख़ियार वसल्लम तस्लीमन कसीरा। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम व इलैका यर्जिउस्सलाम। हय्यिना रब्बना बिस्सलाम व अदखिलना दारस्सलाम। तबारकत रब्बना व तआलैत या ज़ल जलालि वल इकराम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल आफ़ियता फ़िद दुनिया वल आखिरह। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि त्ताम्माति मिन शर्रि मा खलक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा अइन्नी अला तिलावतिल कुरआन व ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। अल्लाहुम्मा ला तदअू लना ज़ंबन इल्ला गफ़रतह वला हम्मन इल्ला फरजतह वला दीनन इल्ला क़ज़ैतह वला हाजतम मिन हवाइजिद दुनिया वल आखिरति इल्ला क़ज़ैतहा या अरहमर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा अइन्नी अला तिलावतिल कुरआन
وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم أجرني من النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. اللهم أعني على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.